बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सैयदा रूबी रज़ी के चैनल में आप सबको खुशामदीद। नाज़रीन कराम, अल्लाह ताला ने जैसे ही दुनिया बनाई इसके साथ ही इसे अपने अंजाम तक पहुंचाने की कुछ निशानियां भी बता दी ताकि लोग इबरत पकड़ें और क़यामत से कब्ल तौबा कर लें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत से पहले होने वाली जो निशानियां बताई हैं उनमें बहुत सी पूरी हो चुकी हैं, जबकि कुछ बड़ी पेशन गोइयाँ अभी ज़हूर पजीर नहीं हुई। उन पेशन गोइयों में एक बड़ी पेशन गोई इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर है, जो क़यामत से पहले होगा। आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस में ये खबर दी है कि क़यामत से पहले एक ज़माना ऐसा आएगा कि दुनिया में कुफ्र फैल जाएगा, ज़मीन जुल्म और सरकशी से भर जाएगी, इस्लाम सिर्फ मक्का और मदीने की तरफ सिमट जाएगा। उस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी सैयदा फातिमा की औलाद में से एक शख्स पैदा होगा जो ज़मीन को अदल व इंसाफ से भर देगा। उनकी हुकूमत तमाम रूह ज़मीन पर होगी। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया ख़त्म ना होगी यहाँ तक कि अरब का बादशाह एक शख्स बनेगा जो मुझसे या मेरे घर वालों से है। उसका नाम मेरे नाम के मुआकिफ यानी मोहम्मद होगा और उसके बाप का नाम मेरे वालिद के नाम के मुआकिफ यानी अब्दुल्ला होगा। वो ज़मीन को अदल व इंसाफ से भर देगा जिसे वो जुल्म और ज़्यादतियों से भरी हुई थी। इस रिवायत से ये पता चलता है कि कर्ब क़यामत में मुसलमानों के हाथों से हुकूमत छीन चुकी होगी, हालात बद से बदतर हो जाएंगे और हर तरफ कुफ्र और शिरक आम हो जाएगा। इस दौर में हुकूमत पर बैठे रहनुमा तागूत की अताअत करने वाले होंगे जो जुल्म और ज़्यादती करेंगे और आवाम उनसे परेशान हो चुकी होगी। लेकिन इस तारीक दौर में एक नूर फूटेगी, बिल्कुल उसी तरह जैसे अरब ज़माने जाहिलियत में कुफ्र व शिरक किया करते थे और पूरी दुनिया में जुल्म और सरकशी का बोलबाला था। उस वक्त अल्लाह ताला ने इंसानियत की रहनुमाई के लिए इमाम कायनात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माबूस किया था। बिल्कुल इसी तरह कर्ब क़यामत के इन बदतरीन हालात में अल्लाह इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम को माबूस फरमाएंगे। लिहाजा हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो वक्त करीब है जब इराक वालों के पास रुपए और गल्ला आने पर पाबंदी लगा दी जाएगी। आपसे पूछा गया कि ये पाबंदी किसकी जानिब से होगी, तो आपने फरमाया अजमियों की जानिब से। फिर कुछ देर खामोश रहने के बाद कहा कि वो वक्त भी करीब है कि जब अहले शाम पर भी ये पाबंदी लगा दी जाएगी। पूछा गया कि ये रुकावट किसकी जानिब से होगी, फरमाया अहले रूम की जानिब से। फिर आपने फरमाया कि मेरी उम्मत में एक खलीफा होगा जो लोगों को माल लबे भर भर के देगा और शुमार नहीं करेगा। आपने फरमाया कि इस्लाम अपनी पहली हालत की तरफ लौटेगा जिस तरह की इब्तिदा मदीने से हुई थी, यहाँ तक कि ईमान सिर्फ मदीने में रह जाएगा। इस रिवायत से मालूम होता है कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर से कब्ल मुसलमानों की माली हालत भी बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी होगी और लोगों की तरफ से अहले इस्लाम को शदीद नुकसान पहुंचाया जाएगा, हत्ता कि लोग खाना खाने के लिए मोहताज हो चुके होंगे। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर कैसे होगा, इसके मुतालिक एक रिवायत मिलती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ज़िल अल क़दा के महीने में कबाइल के दरमियान में कशमकश और मुआहदा शक्नी होगी, लिहाजा हाजियों को लौटाया जाएगा और मिना में जंग होगी। बहुत ज़्यादा कत्ल आम और खून खराबा होगा, यहाँ तक कि अक़बा जमरा पर भी खून बह रहा होगा। नौबत यहाँ तक आएगी कि हरम वाला यानी इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम भी वहाँ से चले जाएंगे और भागकर वो रुकन और मकाम इब्राहिम के दरमियान में आएंगे और उनके हाथ पर बैत की जाएगी। अगरचे इमाम मेहदी इसको पसंद नहीं करेंगे। बैत करने वालों की तादाद अहले बदर के बराबर होगी। इन बैत करने वालों में से ज़मीन व आसमान वाले खुश हो जाएंगे। जब लोग भागे भागे इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के पास आएंगे तो उस वक्त मेहदी अलैहिस्सलाम काबा से लिपटे हुए रो रहे होंगे,
چنانچہ لوگ مہدی سے کہیں گے کہ آئیے ہم آپ کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں۔ امام مہدی کہیں گے کہ افسوس، تم کتنے ہی معاہدوں کو توڑ چکے ہو اور اس قدر خون خرابہ کر چکے ہو۔ اس کے بعد نہ چاہتے ہوئے بھی وہ بیعت کریں گے۔ پھر آپ نے فرمایا، اے لوگو، جب تم انہیں پالو تو تم ان کے ہاتھ پر بیعت کر لینا، کیونکہ وہ دنیا میں بھی مہدی ہے اور آسمان میں بھی مہدی ہے۔ لہٰذا امام زمانہ مہدی علیہ السلام کو لوگ ان نشانیوں سے پہچان لیں گے اور ان کے ہاتھوں پر بیعت کریں گے۔ آپ امت کی رہنما ثابت ہوں گے۔ دراصل امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے قبل ہی کچھ نشانیاں پوری ہو چکی ہوگی، جن میں دجال کا خروج ہونا، سورج کا مغرب سے طلوع ہونا، مشرق سے ایک عظیم آگ کا نکلنا ہے، جن کی پیشن گوئیاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے احادیث میں کی ہے۔ لہٰذا ان نشانیوں کی پوری ہو جانے کے بعد مسلمان خود اس انتظار میں ہوں گے کہ اس امت کو نجات دلانے والا وہ رہنما قریب ہی آنے والا ہے۔ اس میں امام محمد مہدی علیہ السلام کا حلیہ اور شکل و شبیہ تفصیل سے بیان ہوا ہے۔ لہٰذا حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مہدی میری اولاد میں سے ہوں گے، روشن اور کشادہ پیشانی اور اونچی ناک والے۔ وہ روح زمین کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے، جس طرح وہ ظلم و ستم سے بھری ہوئی تھی۔ وہ 7 برس تک زمین پر برسر اقتدار رہیں گے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ امام مہدی علیہ السلام کے چہرہ مبارک کی رنگت عربی اور جسمانی ساخت اسرائیلی ہوگی۔ جب امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا، اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی آسمان سے نازل ہو چکے ہوں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے برگزیدہ نبی تھے، جنہیں آپ کی زندگی میں ہی آسمان پر اٹھا لیا گیا تھا۔ ایک پیغمبر ہونے کے باوجود عیسیٰ علیہ السلام امام مہدی علیہ السلام کے پیچھے نماز ادا کریں گے۔ لہٰذا روایتوں میں آتا ہے کہ صبح کی نماز کے وقت دمشق کے مسجد کے شرقی مینار پر عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے۔ وہ اس وقت دیکھیں گے کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام نماز شروع کرنے والے ہیں۔ امام مہدی بھی محسوس کریں گے کہ عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہو چکا ہے، لہٰذا امام مہدی پیچھے ہٹیں گے تاکہ عیسیٰ علیہ السلام آگے آ کر امامت کروائیں، لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام انہیں آگے کر دیں گے اور امام مہدی کے پیچھے نماز پڑھیں گے۔ اس کے بعد حضرت امام مہدی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ایک لشکر سمیت روانہ ہوں گے اور دجال سے جنگ کریں گے اور اسے قتل کر دیں گے۔ پھر اس کے بعد بیت المقدس کی فتح ہوگی۔ اہل تشیع عقیدے کے مطابق امام مہدی علیہ السلام پیدا ہو چکے ہیں اور آپ امام حسن بن علی عسکری کے بیٹے ہیں، جو امام علی اور حضرت فاطمہ کی اولاد میں سے تھے۔ نیز امام مہدی اب غیبت میں ہیں اور زندہ ہیں، یعنی ان کی عمر حضرت خضر اور عیسیٰ علیہ السلام کی طرح بہت لمبی ہے اور وہ قیامت کے نزدیک ظاہر ہوں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مشرق کی طرف سے ایک قوم سیاہ جھنڈوں کے ساتھ آئے گی اور وہ لوگ مال کا مطالبہ کریں گے۔ لوگ ان کو مال نہیں دیں گے تو وہ لڑیں گے اور ان پر غالب آ جائیں گے۔ اب وہ لوگ ان کے مطالبے کو پورا کرنا چاہیں گے تو وہ اس کو قبول نہیں کریں گے، یہاں تک کہ وہ اس مال کو میرے اہل بیت میں سے ایک شخص کے حوالے کر دیں گے، جو زمین کو اسی طرح عدل و انصاف سے بھر دے گا جیسے لوگوں نے پہلے اسے ظلم و ستم سے بھرا ہوگا۔ سو تم میں سے جو کوئی اس کو پائے تو اس کے پاس آ جائے، اگرچہ برف پر چل کر آنا پڑے۔ ناظرین کرام، امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ واقعہ پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک شیئر کر کے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن دبا دیں اور کمنٹس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ سیدہ روبی رضی کو دیجیے اجازت۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔